दो दफा हम जो शो करते हैं इसमें आपको पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर, मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान, लद्दाख, वादी और जम्मू से मुतालिक जानकारियां देते हैं। हमारा खास फोकस पीओजेके और पीओजीबी होता है। इसी हवाले से मेरे पास कुछ खबरें हैं, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान से आने वाली बड़ी खतरनाक खबरें ये हैं कि पाकिस्तान में डॉलर खत्म हो गए और जो फौजी बाहर जाते थे यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग फोर्स में जो उनके खिदमत करने के लिए, उनको तनख्वाहें डॉलरों में मिलती थी, तो वो डॉलर्स ला के अपने फॉरेन करेंसी अकाउंट में जमा कर लेते थे सेविंग के लिए, कि जब रिटायर होंगे तो जो ये सेविंग होगी इससे हम कुछ करेंगे। लेकिन अब वो अपने रकम लेने जाते हैं डॉलर, तो बैंक उनको डॉलर नहीं दे रहा, वो कहते हैं हमारे पास डॉलर है ही नहीं, लिहाजा उनको पाकिस्तानी रुपयों में, जिसकी कोई कदर ही नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है, उसमें पेमेंट्स हो रही है। और ये मैं आपको फौजियों की बात बता रहा हूं, आप सिविलियंस को छोड़। इसके अलावा दूसरी जो अहम खबर आई है पाकिस्तान से वो ये है कि जो फौज के हॉस्पिटल्स होते हैं जहां पे कुछ सिविलियंस का भी इलाज होता है, लेकिन वो होते फौजी अफसरों के लिए और सिपाहियों के लिए, वहां पे सीएमएच हॉस्पिटल जो है उन्होंने जो रिटायर्ड फौजी अफसर्स हैं उनके खानदानों के उनके इलाज करना बंद कर दिए हैं, उनको फ्री दवाइयां देनी बंद कर दी हैं और सिर्फ हाजिर सर्विस फौजी अफसरों और उनके खानदानों को जो है वो दवाइयां दी जा रही हैं। वजह पूछी गई तो उन्होंने कहा जी कि सीएमएच के पास इतने फंड्स नहीं हैं कि वो अब इस सिलसिले को मजीद जारी रख सकें। इसके साथ ही नाज़रीन, वर्ल्ड बैंक ने परसों पाकिस्तान को 1.6 बिलियन डॉलर्स की इमदाद दी है और ये इमदाद सिंध के अंदर जो सैलाब से तबाही हुई है उसको रेक्टिफाई करने के लिए दी है, रिहेबिलिटेशन के लिए दी। लेकिन नाज़रीन सवाल यहां पे ये है कि जो सिंध के अंदर तबाही हुई है सैलाब से अर्ली मॉनसून की वजह से, उसका जो एस्टीमेट है वो तो 10 बिलियन डॉलर है, तो ये 1.6 बिलियन डॉलर क्या करेगा? जाहिर है ये भी करप्शन की नजर हो जाएगी। इस वक्त पाकिस्तान में डॉलर 225 रुपए का हो गया है और डॉलर खत्म हो चुके हैं। आज जो इंटरव्यू दिया है डिप्टी चेयरमैन सेनेट के, जो फॉर्मर डिप्टी चेयरमैन हैं और स्टैंडिंग कमेटी बराए फाइनेंस के जो चेयरमैन थे, जो पीपल्स पार्टी के भी लीडर हैं सलीम मंडीवाला, उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के पास गवर्नमेंट सर्वेंट्स को देने के लिए तनख्वाहें नहीं हैं और उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तान के पास अब कोई पैसा नहीं है कि वो कर्जों के सूद या असल रकम का जो हिस्सा थोड़ा सा साथ देना होता है वो पेमेंट्स भी वो कर सके। ये सूरत-ए-हाल है पाकिस्तान। तो अब यहां से हम चलते हैं पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर की तरफ। नाजरीन, वहां पे MNCH के जो हेल्थ वर्कर्स हैं वो 14 दिन से मुजफ्फराबाद में प्रोटेस्ट कर रहे हैं और 1242 खानदान जो है उनको 7 महीनों से तनख्वाह नहीं मिली, बल्कि उनको नौकरियों से फारिग कर दिया गया। यह प्रदर्शन अभी जारी है वहां पे। और इसके साथ ही मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तानी कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान में नाजरीन मुख्तलिफ जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पे CPAC प्रोजेक्ट चल रहे हैं और चाइनीज वहां काम कर रहे हैं, वहां पे 492 चाइनीज के लिए 937 पाकिस्तान स्पेशल फोर्सेस के सिक्योरिटी जो है वो उनको दी गई है, 937। तो बाकायदा अब उनको सिक्योरिटी दी जा रही है और ख्याल ये है कि अनकरीब पीपल्स लिबरेशन आर्मी का जो सिविलियन मामला देखने का विंग होता है सिक्योरिटी का, उनकी जो दस्ते हैं वो भी गिलगित बल्तिस्तान में आने वाले हैं इस सूरत हाल को देखने के लिए। इसके साथ साथ नाजरीन मेरे पास एक खबर ये भी है कि पाकिस्तानी कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान के जिला अस्टोर में आज जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, ठेकेदार हैं, उन्होंने जुलूस निकाला है और उन्होंने लोकल गवर्नमेंट के ऑफिस के सामने स्टोर में धरना दिया है और वो कह रहे हैं कि जो ठेके हैं ये अकरबा परवरी यानी नेपोटिज्म की बुनियाद पे डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं और ये जो हमारा जो रेट है ये 2018 का रेट है
या 2009 का रेट है, जिस पे हमें ठेके दे रहे हैं और मटेरियल इतना महंगा हो गया कि हम नहीं इसको कर सकते और हमारी पेमेंट्स भी रोकी हुई हैं, वो पेमेंट्स भी। इसके साथ साथ नाजरीन, पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में टूरिज्म बतदरीज गिर रहा है। 2018 के बाद इसमें मुसलसल कमी आ रही है। 2018 में रिकॉर्ड 13 लाख टूरिस्ट मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान गए थे और अब वो कम होके 10 लाख 2000 रह गए थे, जो आज 2020 का ये मेरे पास फिगर है, इसमें अब ये कम होकर 6 लाख रह गए। ये इस वक्त की सूरत हाल चल रही है और चेयरमैन अवामी एक्शन कमेटी मकबूजा बल्तिस्तान नजफ अली ने कहा है कि कनेक्शन जो बिजली का दे रहे हैं 3000 फीस ले रहे हैं, सिक्योरिटी 3000 ले रहे हैं और मीटर चेंज करने का 3600 रुपए ले रहे हैं, जो कि सरासर अवाम के साथ ज्यादती है क्योंकि सिरे से बिजली है ही नहीं और 18 से 22 घंटे की जो है मुसलसल लोड शेडिंग जो है वो हो रही। नाज़रीन, 2023 में जो कश्मीर में G20 का समिट होने जा रहा है, उसकी तैयारियां जो है वो शुरू हो चुकी हैं। जाहिर है कि G20 की सदारत इस वक्त जो है वो भारत के पास है। इसके साथ ही नाज़रीन, मैं ये चाहूंगा कि आपको मैं ये दिखाऊं, एक तो पहले कुछ फोटोग्राफ्स मैं आपको दिखाना चाहता हूं जो आज प्रोटेस्ट हुआ है मुजफ्फराबाद में MNCH हेल्थ वर्कर्स की औरतों का, सख्त सर्दी में बच्चे गोद में उठाए खुले आसमान तले ये प्रोटेस्ट कर रही हैं। देखिए ये तस्वीरें। नाजरीन, इसके बाद मैं आपको कुछ वीडियो दिखाना चाहता हूं। ये वीडियोस जो हैं बेसिकली गिलगित बल्तिस्तान की हैं। ये एक तो आज की है, कुछ परसों की हैं। ये वीडियोस आप देखें और इसके अंदर आप देखें कि पाकिस्तानी कब्जे वाले जो गिलगित बल्तिस्तान है वहां अवाम का मूड क्या है, और ये देखें कि किस तरह वो ललकार रहे हैं पाकिस्तान को और किस तरह पाकिस्तानी फौजियों के साथ वो जो है उनको क्या बातें वो सुना रहे हैं। ये साम्राज्य जो है ना, ये इंपीरियलिज्म को कहते हैं, इसमें वो कहता है साम्राज्य, वो इंपीरियलिज्म को कहते हैं। तो देखिए ये कुछ वीडियोस। दुनिया में कतील उससे मुनाफिक नहीं कोई, जो जुल्म तो सहते हो बगावत नहीं करता। सबसे पहले मैं मुतनाज़ा खत्ता गिलगित बल्तिस्तान के माओ बहनों से दस्ता बदस्ता माफी चाहता हूं कि आप वो बहनें हैं, कभी आप बिजली के लिए रोड पर निकलती हो, कभी आप आटे के लिए रोड पर होते हो, कभी आप पानी के लिए रोड पर होते हो। आज आप अपनी जायज हुकूक के लिए रोड पे हो। रियासत पाकिस्तान सुन ले, गिलगित बल्तिस्तान में तुम्हारी ये मोनोपोली अब खत्म होनी चाहिए। हमें मजबूर न करे कि चलो चलो करगी चलो के नारा लगे, इस पर हमें मजबूर न करे। हमें मजबूर न करे कि हम वो नारे लगाए जो बलूचिस्तान में लगते हैं, जो KPK में लगते हैं, जो सिंध में लगते हैं। मुझे ताज्जुब हो, वजीर आला साहब, आपको तो वोट नौकरी देने के लिए दिया था, आपको वोट गरीबों से नौकरी छीनने के लिए नहीं दिया। मुझे ताज्जुब है वज़ीर आला साहब, आप ये ने जो ऑर्डर किया है, इस ऑर्डर को फौरन वापस लिया जाए। साथ ही मैं देख रहा हूँ आपकी तमाम पोस्टों की एडवर्टाइजमेंट हुई है, आपकी तमाम पोस्टों की बाकायदा मेरिट लिस्ट बनी है, आपकी तमाम पोस्टों की बाकायदा टेस्ट और इंटरव्यू हुई है, और जिसने इंटरव्यू लिया है, जिसने टेस्ट लिया है, वह भी रियासत पाकिस्तान के मुलाजिम है, कोई एरा वगैरह नहीं। आपकी DHO पर आपका एतबार न हो, आपकी डायरेक्टर पर आपका एतबार न हो, आपकी MS पर आपका एतबार न हो,
तो खुदा के लिए इन तमाम को भारी करके आप PTI के तमाम मेंबरान को आप DHO लगा ले, कहीं आप DC लगा ले, ताकि आपका काम चलता रहे। हेल्थ स्टाफ नारे, महकमा हेल्थ गिलगित बल्तिस्तान DHO दियामत, हेल्थ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान, हेल्थ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान DHO दियामत, डायरेक्टर हेल्थ दियामत, स्टाफ सिविल हॉस्पिटल दारेल, स्टाफ सिविल हॉस्पिटल दारेल, हेल्थ महकमा गिलगित बल्तिस्तान, सेक्रेटरी हेल्थ DHO दियामत, सेक्रेटरी हेल्थ गिलगित बल्तिस्तान, हेल्थ सेक्रेटरी गिलगित Aniken be ehliyan Minawar ga Sakwar youth Karakurum highway Rajivatanas तहसीलदार से और इंतजामिया DCs ACs बारी नफरी गिनी अनबई फौज गिनी वोनस्ते असु धमकी दो जासे जमीन और रजी कब्जा की कोशिश थे, नाकाम कोशिश थे कैसी गिरा बस इनसे भरपूर मुजम्मत हुनस बस 1 इंच जमीन एहलियान मिनावर सगवार वाला 1 इंच जमीन मजीद दूगी पोजीशनर नुश और बस इंतजामिया DC और हुकूमत जो वजीर आला साहब हैं इनको आपको बावर कराना चाहते हैं कि अगर यहाँ पे तसादुम हुआ तो तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत इंतजामिया DC AC और जो यहाँ पे आए हैं इनके मजिस्ट्रेट वगैरह इनके ऊपर आयद होगी। तहरीक इंसाफ हुकूमत वो बस अने सोचती है इसकी इंसाफ लई अवाम अट्ठे लेकिन न तो ना इंसाफी लेकिन गरीब अवाम है जमीन कम थी गरीब अवाम है मकान नुकसान थी अनाज की फोर्सेस इधर यहाँ पे इस वक्त पहुंची है साम्राज्य की, ये साम्राज्य की ये अफगानिस्तान नहीं है, ये पे साम्राज्य की फौज आई है, जमीनें हमारी और साम्राज्य की फौजी आके FC आके खैबर पख्तूनख्वा की FC आके पंजाब रेंजर आके यहाँ पे हमारे जमीनों पे कब्जा करेंगे। ये इनकी बाप की जमीन नहीं है, ये इनकी बाप की जमीन नहीं है, ये हमारी जमीन है। जी तो नाज़रीन आपने देखा ये मुख्तलिफ इलाकों के प्रोटेस्ट हैं जो इन दिनों हुए हैं वहां पे, ये किसी एक जगह के नहीं है। और इसमें आप देखें कि जो गवर्नमेंट जो लोगों की जमीनों पे कब्जे कर रही है उसके खिलाफ कितना शदीद रद्द-ए-अमल है और ये भी बढ़ेगा, ये तसादुम होगा यहाँ पे, ये रद्द-ए-अमल बढ़ेगा। दूसरी जानब जो है आपने सुना कि एक मुकर्रर जो थे वो वहां के लीडर हैं मकामी, वो कह रहे हैं कि अगर हमारे मसाइल हल ना किया तो फिर हम कारगिल की तरफ जाएंगे। जाहिर है पाकिस्तान में आप खुलेआम तो ये नहीं कह सकते कि हम हिंदुस्तान के साथ जाएंगे, तो उन्होंने इशारतन उनका इशारा ये था कि फिर हम जो है वो लद्दाख के साथ जुड़ेंगे, हमें तुम्हें क्या करना है भूखे नंगे मुल्क को। दूसरी चीज जो उन्होंने कही वो कहा कि यहाँ पे वो नारे लगेंगे जो पंजाब में और सिंध में और खैबर पख्तूनख्वा में लग रहे हैं। वो नारे क्या है नाज़रीन? वो नारे हैं ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, और ये नारे अब गिलगित बल्तिस्तान जो है वहां लगने जा रहे हैं। ऑलरेडी पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर में कई प्रदर्शनों में ये नारे लगे हैं। दूसरा जो मैं आपको दिखाया वीडियो वो दारेल से है नाजरीन, और वहां पे लोग हेल्थ फैसिलिटीज ना होने के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। यानी सोशल इशू से लेके इकोनॉमिक इशू से लेके तो पॉलिटिकल इशू जो है हर मीलान में जो है इस वक्त टेंशन चल रही है। आज मैं चाहूंगा कि आपके सामने कुछ जो है गुफ्तगू हम करें पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर के अंदर जो इस वक्त के हालात चल रहे हैं उनके बारे में, और उसके लिए आज मेरे बड़े ही मोहतरम और खास मेहमान हैं जुल्फकार अहमद एडवोकेट साहब, मैं उनका बहुत स्वागत करता हूं। वो जुल्फकार साहब जो है इस वक्त 14 पार्टियों का एक अलायंस है जम्मू कश्मीर पीपल्स नेशनल अलायंस, उसको लीड कर रहे हैं, उसके चेयरमैन हैं, और इनकी अपनी पार्टी जम्मू कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी है जो इनके बड़े भाई ने बनाई थी बैरिस्टर कुर्बान साहब ने, ये उसको भी लीड कर रहे हैं। मीरपुर से इनका ताल्लुक है और वहीं पे ये वकालत के शोबे से भी वाबस्ता है। आपका बहुत बहुत स्वागत है, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग द शो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जुल्फकार साहब? शुक्रिया बेदा साहब। जुल्फकार साहब, ये आप जो कश्मीर है ये मकबूजा हो गया हमारा वाली साइड, इसको आप कैसे देखते हैं और आजकल के क्या हालात चल रहे हैं समाजी अबतरी के और मुआशी बदहाली के पाकिस्तानी ज़ेर इंतजाम जम्मू कश्मीर में? मेरा साहब, एक तो
آپ کا دعوت دینے کا اور آپ کے پروگرام کی وساطت سے ہماری جو سوچ فکر ہے وہ لوگوں تک پہنچے گی. جو آپ نے ڈاکومنٹریز دکھائی ہیں چھوٹے موٹے کلپس، بات یہ ہے کہ جو پی این اے ہے جس کا میں ہیڈ کر رہا ہوں جسے، وہ سارے جموں کشمیر کی بات کرتا ہے، اور اس میں تھوڑی سی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک پارشلی اختیار کیا گیا سوچ یا فکر صرف گلگت بلتستان کی حد تک یا پاکستانی مقبوضہ کشمیر جو ہے اس کی حد تک. تو بات پورے جموں کشمیر میں اگر دیکھی جائے تو ہیومن رائٹس کی تو وائلیشن دونوں طرف ایک ہی طرح کی تقریب، تھوڑا بہت ہی فرق ہوگا. تو البتہ یہ ہے کہ یہ جو گلگت بلتستان کا جو آپ نے بتایا ہے، وہ گلگت بلتستان میں تو جو جسے کہتے ہیں کہ مہاراجا ہری سنگھ آمر تھا، وہ ون شخصی جو ہے حکمرانی تھی، اس نے جو چھوٹے موٹے جمہوری حقوق دیے تھے وہ بھی پاکستان نے سلب کر لیے. وہ 2009 میں جا کے تھوڑے بہت گلگت بلتستان کے لوگوں کو جمہوری حقوق ملے، یعنی جو مہاراجا نے 1930 میں حقوق دیے تھے، الیکشن ہوئے، پھر نیکسٹ الیکشن 4 سال بعد ہوئے، پھر 1942 میں بھی الیکشن ہوئے، اور ان جمہوری حقوق کو بھی پاکستان نے سلب کر لیا. اور رہی بات جس 5 اگست 2019 کی بات کرتے ہیں جی کہ بھارت نے جو ہے نا چائن کا آرٹیکل 370 جو ہے ایبروگیٹ کر دیا، ختم کر دیا، 35A کی جو اسپیشل اسٹیٹ کا حیثیت تھی ختم کر دی. تو پاکستان نے تو 1974 میں یہ بھٹو کے دور میں اسٹیٹ رول ختم کرے، اور گلگت بلتستان کو تو 1949 کو انہوں نے اپنے قبضے میں لے لیا تھا. یعنی پہل ہمیشہ پاکستان کے حکمرانوں نے کی ہے، اور ان کی غلطیوں کا، ان کی جو نااہلیوں کا فائدہ ہمیشہ بھارت کے سمجھدار حکمرانوں نے اٹھایا. یعنی جموں کشمیر کو تقسیم کرنے میں بھی، اس پہ حملہ کرنے میں بھی 22 اکتوبر 1947 میں پہل پاکستان کی طرف سے ہوئی ہے. بالکل واضح. دیکھیں میں حقائق پہ بات کرنے والا بات انسان بالکل ٹھیک ہے، میں نے جو تاریخ کی اسٹڈی کی ہے میں سچی بات کروں گا. اور پی این اے میں بھی جتنی پارٹی شامل ہیں یا پی این اے میں جو پارٹی شامل نہیں ہیں جو نیشنلزم کی بات کرتی ہیں یا ریاست کی مکمل وحدت اور خود مختاری کی بات کرتی ہیں، ان کو بھی اس بات کا علم ہے کہ ریاست جموں کشمیر میں 22 کو الگ، پہلے مرزا صاحب جو ہے نا اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ جو ہے وہ پاکستان کی طرف سے کیا گیا مہاراجا ہری سنگھ کے ساتھ، اور اس اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ میں مہاراجا کی طرف سے شیر سنگھ جو اس وقت کے وزیر اعظم تھے وہ تھے، اور پاکستان کی طرف سے جو پارلیمانی اور ریاستوں کے امور کے تھے ہیڈ جو تھے یا وزیر تھے، اب نشستر تھے، انہوں نے جناب 15 اگست کو آف انڈیا کے دن ایگریمنٹ پہ سائن کیے کہ ہمارا اور آپ کا معاہدہ قائمہ ہے، ہم جموں کشمیر کے ساتھ وہی تعلقات رکھیں گے جو پہلے سے پاکستان میں آنے والی ریاستوں کے ساتھ تعلقات تھے. لیکن سب سے پہلے وائلیشن انہوں نے کی، انہوں نے 22 اکتوبر میں قبائلی داخل کیے، انہوں نے قتل خون یہاں بایا، لوگوں بے گناہ معصوم لوگوں کا لہو بایا، اور اس کے ریاکشن میں مہاراجا کو پھر ہلاک کرنا پڑا. اور اس بنیاد پہ جو ہے نا وہ 26 کی رات کو 27 کی صبح کو بھارت کی فوجیں سری نگر میں اتری. تو بات یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ دونوں ممالک ایک ہی طرح کے قابض ہیں. پہل کس نے کی، اس کا رد عمل کیا ہوا، لیکن ریاست کو تقسیم کرنے میں پہل پاکستان کی طرف سے ہوئی، بعد میں بھارت آیا، اور دونوں اپنے اپنے جواز پیش کر رہے ہیں. ذوالفقار صاحب بڑے احترام سے میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ مہاراجا ہری سنگھ نے جو معاہدہ کیا بھارت کے ساتھ، وہ معاہدہ تو 560 ریاستوں نے دلی کے ساتھ انہوں نے بھی وہ معاہدہ کیا. تو پھر جب ایک معاہدے کے تحت ریاست شامل ہوتی ہے بھارت میں، تو پھر بھارت قابض تو نہ ہو. دیکھیں میرا صاحب بات ٹھیک ہے، آپ کا سوال بڑا امپارٹنٹ ہے. میں کہتا ہوں کہ دیکھیں 2 بڑی پارٹیاں تھیں، ایک کانگریس تھی اور ایک جناب مسلم لیگ تھی. میں چونکہ سیاست کے علاوہ لا کا ایک اسٹوڈنٹ بھی ہوں، میں قانون کا طالب علم بھی ہوں، میں 30 سال سے وکالت کر رہا ہوں. میں ایک قانونی نقطہ
آپ کے پروگرام کی وساطت سے پہنچانا چاہتا ہوں تمام لوگوں تک. وہ نقطہ یہ ہے کہ مسلم لیگ کا یہ موقف تھا مرزا صاحب کہ جو ریاستوں کے حکمران ہیں، نواب ہیں، راجے مہاراجے ہیں، ان کو اختیار دیا جائے کہ وہ اپنی ریاست کا علاقہ کس کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، انڈیا کے ساتھ یا پاکستان کے. یہ موقف تھا مسلم لیگ کا، بڑا واضح موقف تھا. جناح ہر جگہ تقریر میں کہتے تھے. اور کانگریس کا یہ موقف تھا کہ عوام کو حق ہونا چاہیے، جو کہ درست موقف تھا. یعنی کانگریس کا موقف درست کہ عوام کو حق ہونا چاہیے کہ وہ کس کے ساتھ جانا چاہتے. لیکن ہمارے ساتھ کھلواڑ کیا کیا دونوں پارٹیوں نے کہ جب مہاراجا نے لاک کیا انڈیا کے ساتھ تو پاکستان اب یہ مسلم لیگ نے اپنے موقف انحراف کر دیا کہ وہ کہتی تھی کہ ریاستوں کے حکمرانوں کو حق ہے تو پھر اس کو مہاراجا کا علاقہ تسلیم کرنا چاہیے تھا. اور اسی طرح کانگریس نے کیا، وہ کہتی تھی کہ عوام کو حق ہونا چاہیے. اور جب حق خود ارادیت کی بات کی جاتی ہے تو جناب کانگریس اس کی مخالف ہو جاتی ہے یا بھارت کے حکمران مخالف ہو جاتے ہیں. یعنی دونوں نے باقی ریاستوں کی بات نہیں کرتا کیا انہوں نے فیصلے کیے. آپ کی بات میں 100% آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں 100%. دونوں نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا. جو الحاق ہوا ہے، جو آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں آپ کے تجزیے سے، لیکن جو الحاق ہوا ہے وہ تو انڈیا انڈیپینڈنس ایکٹ کے تحت ہوا ہے. بہرحال بات کو آگے بڑھاتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت پی او جے کے میں یعنی پاکستانی زیر انتظام جو جموں کشمیر ہے، یہاں پہ حالات کس طرح کے ہیں؟ ہم نے دیکھا کہ پیچھے بہت بڑی موومنٹ چلی، راولا کوٹ سے ہوتی ہوئی مظفر آباد تک آئی، اور اس کے بعد وہ موومنٹ فی الحال تھوڑی سی ٹھنڈی ہو گئی ہے. لیکن یہ کیا یہ مسئلے چل رہے ہیں سبسڈیز کے اندر کٹوتیوں کے، اور یہ فیول ٹیکس چارجز جو ہے، یہ کیا ہے؟ یہ سارا کچھ کیا بن رہا ہے وہاں؟ میں اس آپ کے جو سوال ہے نا اس کا پورا جواب دوں گا، چونکہ میں اس تحریک کے ساتھ پوری طرح انوالو ہوں، اس میں شامل ہوں. میرے پاس اب صرف 1 منٹ رہ گیا میرے پروگرام میں. 1 منٹ ہے ہمارے پاس آخری. نہیں، میں یہی بات کرنا چاہتا ہوں. پہلی تو یہ بات ہے، جو پہلا سوال تھا اس کو میں اینڈ کرنا چاہتا ہوں. بات یہ ہے کہ جو پہلی بات ہوئی تھی کہ اسی لیے اقوام متحدہ نے کہا تھا، چونکہ مہاراجا کا اگریمنٹ جو تھا وہ اس میں بیسک ڈاکومنٹ تھا، تو انہوں نے کہا تھا رائے شماری ہونی چاہیے. اب جو آپ نے سوال کیا میں وہ اس کا جواب اس طرف آتا ہوں. بات یہ ہے کہ ان دونوں ممالک نے مسئلہ کشمیر کی وجہ سے ہمیں یعنی جموں کشمیر کے عوام کو وہ کہتے ہیں ہمارا ہے، یہ کہتے ہیں ہمارا، اپنے عوام کو انہوں نے غربت، بے روزگاری، صحت کے کوئی مواقع نہیں، تعلیم کے کوئی مواقع نہیں دونوں ممالک میں، اور 50% لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی میں گزار رہے ہیں، حتیٰ کہ صاف پینے کا پانی میسر نہیں 70% لوگوں کو. تو گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی جہاں تک بات ہے، وہ پاکستان کے ملک کے اپنے صوبے جو ہیں ان کی حالت یہ ہے، انہوں نے اپنے ملک کا حلیہ اتنا بگاڑ دیا ہے، اپنے عوام کی اتنی بری حالت کر دی. ہم کشمیری ان سے کیا توقع رکھیں گے؟ ہماری کوئی توقع نہیں پاکستان کے حکمرانوں سے، کیونکہ پاکستان جاگیردار، جرنیل شاہی، سپیریئر جوڈیشری اور آپ کو کوئی توقع نہیں ہے پاکستان کے حکمرانوں سے. اسی کے ساتھ ہمارے آج کا پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اگلے پروگرام میں یعنی کہ ٹیوزڈے کو میں کوشش کروں گا کہ ذوالفقار آج کے پروگرام میں بہت ساری باتیں آپ نے سنی ہیں جو آپ کے لیے تعجب کا بھی باعث بنی ہوں گی، کیونکہ جس طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان میں ہیومن رائٹ وائلیشن کشمیر میں اور پاکستان میں جو ہے وہ تقریباً ایک جیسی ہے، تو اور جہاں جو بدالی ہے غالباً وہاں بھی ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ ایسی فی الحال کوئی بات نہیں ہے. 370 اور 35A کے ختم ہونے کے بعد وہاں پہ ہزاروں کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ آئی ہے. وہاں میڈیکل کالجز ہیں، وہاں ٹرین اسٹیشنز ہیں، وہاں 11 ہوائی اڈے ہیں اور بہت ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. لیکن یہ میرا معاہدہ ہے ذوالفقار صاحب کے ساتھ کہ ان کی گفتگو ہم سنیں گے، ان کو انٹرپٹ نہیں کریں گے. جب یہ بات ختم کر لیں گے تو ہم اپنا موقف بھی سامنے رکھیں گے. اسی طرح ہم ایک دوسرے کے قریب آئیں گے نظریاتی طور پر بھی اور حکمت عملی کے حوالے سے بھی. ذوالفقار صاحب آج ہمارے ساتھ جڑنے کا بہت شکریہ. امید ہے کہ آپ اب ہمارے ساتھ ٹیوزڈے کو پھر جڑیں گے اور اسی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین ٹیوزڈے تک کے لیے ڈاکٹر مرزا کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. جے ہند.